हर्फ़ो सौत की खैरात उससे मांगता हूँ। जी नाज़रीन, महफ़िल मोहब्बत प्रोग्राम आपकी खिदमत में हिदायत टेलीविज़न की तरफ से पेश किया जा रहा है। ये हर इतवार को 5 से 7 बजे शाम हम बुखारिस बैठते हैं। इधर आपका हमारा साथ 2 घंटे का होता है। उसमें अपनी मनकबतें, अपनी मुद्दतें, अकीदतें हम पेश करते हैं। आप ज़रिया फ़ोन कॉल आते हैं उसमें। इसके अलावा अगर मेरे साथ किसी को जी चाहे, जब भी मन चाहे बैठने को, तो ये फोरम भी हाजिर है। उसमें बैठ के आप मेरे साथ लाइव बैठ सकते हैं। इसमें आप कॉल के जरिए आते हैं। आप से गुजारिश है कि इस पे बेशक खुले दिल से क्रिटिसाइज़ भी किया करें, हमें बताया करें हमारी हमाकतें, हमारी जो इसमें खामियां हैं, और फिर उनको हम इस प्रोग्राम को बेहतर बना सकें, क्योंकि तनकीद के बगैर वो फिर जंग आलू रस्टिक हो जाती है चीज़। वही तरीका, वही सलीका, उसी से चलता जाए तो फिर उसमें तो आपकी जो नवाजशात हैं, आपके जो आपकी यारा हैं, उनको भी हम जनाब सर आँखों पर लेंगे, और इसमें अगर कोई तब्दीलियों की ज़रूरत हो तो वो भी करेंगे। और अगर ये इसी तरह ठीक है तो आप जी, आप भी सलामत रहें, और अल्लाह मियाँ हमें भी इस काबिल रखे कि हम ये जिक्र इसी तरह जारी रखें। जनाब नजम सुल्तान हसनी साहब, किबला मोहतरम, फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया हैं, उनका कलाम आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उसके बाद फिर बाकर साहब आप भी होंगे, कॉलर भी होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आपका प्रोग्राम अभी देख रहे थे, माशाल्लाह बहुत जी अच्छा है। जी बेटा, और आपने वो मोहसिन नकवी साहब का कलाम मुकम्मल नहीं पढ़ा, उसके कुछ आपने उसके इशार को छोड़ दिए, मुकम्मल नहीं पढ़ा। जी बेटा, वो दो, वो असल में वो अंकल एक थे, उनका सियालकोट पाकिस्तान से फ़ोन था, तो उनके भाई जो हैं वो फौत हो गए हैं, मौला उनको जवारे रहमत में जगह अता फरमाए, तो उस सिलसिले में फिर मैं उनके लिए पढ़ा था, तो मैंने जी मुख्तसर कर जरूर, दिया उसमें कुछ बहुत ही वो प्यारी मनकबत थी। खाक वो डरेंगे लहद के हसाब से, हिसाब से मंसूब है जो खाक राय भू तुराब से। वो तुराब मुश्किल से कुशा है पाक फरिश्तो अदब करो, अदब कर मुश्किल में डाल दूंगा सवालो जवाब से। जी। कैबर में देखना ये जबरील है अजल, कैबर में देखना ये जबरील है या अजल। आह जीता हुआ है कौन अली की रकाब से, सर कैसे चुना अली को नबी ने गदीर में। हर इंतखाब सीख लो हर इस इंतखाब से, जो या अली मदद को गुना कह के चिढ़ गए। आह नहीं वो मेरे गुना के, या अली या अली, मिलाए आल नबी का सिला है खुल्द, जित करिए मिलाए अच्छा। आल नबी का सिला है खुल्द, मैंने यही पढ़ा है खुदा खुदा की की किताब किताब से। माशाल्लाह, जीत करिए बेटा। और एक कथा है, बुग़्ज़े अली की राह से लौटा ये जनाब, बुग़्ज़े अली की राह से लौटा ये जनाब। ऐसा न हो कि बाद में पछता ये जनाब, सानी अली का लाइए तारीख में कोई, वरना कहीं पे डूब के मर जाइए जनाब, वरना कहीं पे डूब के मर जाइए जनाब। जब जब भी अली की विलायत का एतराफ किया, जब जब भी अली की विलायत का एतराफ किया, मेरे लहू ने मेरे कलब का तवाफ किया, मेरे लहू ने मेरे कलब का तवाफ किया। अली वहदत, अली कुदरत, अली कसरत, अली हैबत, अली हुज्जत, अली आयत, अली रहमत, अली नेमत, अली हिब्बत, अली हिकमत, अली गैबत, अली हैरत, अली मुंबा, अली किबला, अली काबा, अली सजदा, अली जाकर, अली साबर, अली ताहर, अली आखर, अली दुनिया, अली उकबा, अली मौला, अली आला। या अली मदद, खुदा हाफिज। मौला अली मदद, अल्लाह हाफिज। और माशाल्लाह प्यारा बेटा, जीती रहिए माशाल्लाह। आपका बेहद शुक्रिया, आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए, बेहतरीन है। वसीले से कहा है, वसीले से कहा दीन जुदा सोच के देख, सोच के देख किसके मिलने से मिला तुझको खुदा, सोच के देख
ہے وسیلے سے کہاں دین جدا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ سب برابر ہے تو اقرار نمازوں میں بھی کر سب برابر ہے تو اقرار نمازوں میں بھی کر سب پہ کیوں کر نہ پڑھا صلی اللہ سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ کون احمد ہے کہ من غشا فلیسا منی کون احمد ہے کہ من غشا فلیسا منی یوں نہ قرار سے فرار ملا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ وہ تو شیطان بنا جو نہ جھکا آدم کو وہ تو شیطان بنا جو نہ جھکا آدم کو فخر آدم کو نہ فخر آدم کو نہ جھکنے کی سزا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ جل کی زہرا نے شکایت کی قسم کھائی ہو جل کی زہرا نے شکایت کی قسم کھائی ہو ان کی چشمان پیمبر میں جزا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ ہے وسیلے سے کہاں ٹوک ہنسنی کو کہیں روک مورخ کو مگر ٹوک ہنسنی کو کہیں روک مورخ کو مگر سورہ توبہ تحریم اٹھا سوچ کے دیکھ سورہ توبہ تحریم اٹھا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا
تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ ہے وسیلے سے کہاں دین جدا سوچ کے دیکھ کس کے ملنے سے ملا تجھ کو خدا سوچ کے دیکھ. قبلہ سید نجم سبتین حسنی صاحب ان کا کلام آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام شاہ جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے, بہت خوبصورت کلام شاہ جی. پروردگار آپ کا سایہ ہم پہ ہمیشہ قیامت دائم رکھے اور باقی کو بھی سلام شاہ جی. کچھ نہیں بس اتنا ہی کہنا تھا کہ آپ کے کلام سنا اور دل میں بس محبت آپ کی جو ہے جیتے رہیے سر. والا آپ کو خوش رکھے آباد رکھے سلامت رہیے سر. تھینک یو سر. نقوی صاحب ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا مظلوم دا صدقہ صلی علی ایمان ریا قرآن ریا ارمان ریا. کدی وار اکبر نے دکھایا چا کدی اصغر نو دفنایا چا اکبر دی اذان تو پیشی تک شاہ بچڑے کردا دان ریا ارمان ریا. لوک تے چم دے اساں دتھائے عجب کرینا کھول کے تنیاں کرت دیاں سید چمے پتر دا سینا جس جانو سید چمے دا اوتھے ماریا ساگ بدینا او شہید گیا علی اکبر جڑا شکل شاہ مدینہ اے حال خلیل بھی تک دے سن نبی ذکریا اترو ڈک دے سن پیو سین برچی کڈ دریا دم توڑ دا پتر جوان ریا ارمان ریا ارمان ریا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. جناب سائے عبداللہ صاحب آپ کے خدمت میں یہ آخری کلام پیش کیا اور اس ساری جتنی بھی آج کی ہماری عبادت ہے اس کے صدقے میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ذکر پاک کے صدقے میں آپ کے بھائی جناب محمد شریف صاحب کو جو کہ پچھلے ہفتے فوت ہوئے ہیں ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور آپ کو صبر جمیل سے نوازے. ناظرین آج کا پروگرام محفل مدت
اختتام پہ پہنچا. مجھے اور باقر بخاری کو اجازت دیجئے اگلے اتوار کو 5 سے 7 بجے شام انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حرف و صوت کی خیرات اس سے مانگتا ہوں.